मोहम्मद जावेद पारी, ब्यूरो चीफ 29 न्यूज़ कराची। आज कराची में आर्ट्स काउंसिल में योम कश्मीर यकजहती के पर एक सेमिनार हुआ जिसको आसिफ शर्मिला साहब ने ऑर्गेनाइज़ किया, और इस प्रोग्राम के अंदर इंशाल्लाह हम आपको सहाफ़ियों से, लीडरान से और सिंध असेंबली के मेंबरान से और काफ़ी लोगों से इंशाअल्लाह ताला हम आपके व्यू दिलाएंगे। जहाँ सदारत होनी चाहिए। इसके बाद ऐसी शख्सियत जो सियासी हवाले से सीनियरिटी रखती हैं, बहुत ही मोहतरम, और जब भी कोई किसी काम को किया है उसको पाए तकमील तक पहुंचाया है। अपने दौर में जब वो डिप्टी स्पीकर सिंध असम्बली थी, उनके बहुत कारहाय नुमायां हैं, बहुत से उन्होंने ऐसे काम किए जिससे आज तक लोग फैज़याब हो रहे हैं। हमारी बहुत ही मोहतरम इज्जतमाब राहिला टवाना साहिबा यहाँ मौजूद हैं, उनसे गुजारिश करूंगा कि ज़रा तशरीफ लाए प्लीज। हाँ, तालियां होनी चाहिए। जी आइए आप दरमियान की सीट छोड़ दीजिएगा, वो सदारत की है, बाकी कुर्सियां। इसके बाद हमारे चीफ गेस्ट पार्लिमानी लीडर पीटीआई, जब ये पार्लिमानी लीडर तो अभी बने 1-1.5-2 महीने हुए हैं, उससे पहले भी इनकी बड़ी खिदमात हैं और बहुत निडर बेबाक गुफ्तगू करते हैं और बेबाक काम करते हैं, किसी से डरते नहीं हैं, हक और इंसाफ की बात करते हैं। हमारे बहुत प्यारे भाई दोस्त बिलाल गफ्फार साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि तशरीफ लाएं। इसके बाद हमारी बहुत ही मोहतरम ऐसी शख्सियत जिन्होंने हमेशा तमाम तबका फिक्र के लोगों के लिए अपनी खिदमात को पेश किया। पेशे के लिहाज से तिजारत है उनकी, तिजारती काम करते हैं, मकान बना के देते हैं, फ्लैट्स बना के देते हैं, बंगले बना के देते हैं। लेकिन इससे हट के मैं पर्सनल जानता हूं कि आज से नहीं, तकरीबन 25-30 साल से जानता हूं, वो खिदमात अंजाम देते हैं मजलूम लोगों के लिए और उन लोगों के लिए जो बहुत बेरोजगार हो गए हैं या कोई बेवाएं हैं या कुछ इस तरह के खिदमात अंजाम देते हैं। उसके साथ साथ सिंध कैमरा एसोसिएशन के वो चेयरमैन हैं और जी हाँ पैटर्न हैं, और इन्होंने ऑल सिंध कैमरा एसोसिएशन को वजूद में लेकर आए। अभी गुज़िश्ता दिनों इन्होंने उनके एजाज में एक तकरीब भी रखी जिसमें तमाम पाकिस्तान के, खास करके सिंध के। अस्सलाम वालेकुम। मसनद पे बैठे अकाबरीन और यहाँ मौजूद दोस्तों, हवाला है कश्मीर का, और कश्मीर के हवाले से बिलाशुबा हमारे पास एक बड़ा दानिश्वर, एक बड़ी अथॉरिटी बशीर खान सदोज़ई की सूरत में मौजूद है। लेकिन एक आम पाकिस्तानी, एक दर्दमंद इंसान, एक शायर की हैसियत से मेरा दिल भी धड़कता है जब कश्मीर के हवाले से जुल्म और बर्बरियत की दास्तान सुनने को मिलती हैं। मैंने लिखा कि मैं तस्वीरों में तारीकी को रोशन तर बनाता हूं, मैं तस्वीरों में तारीकी को रोशन तर बनाता हूं, मक्खी उनमें नहीं रखता अगर मैं घर बनाता हूं। मैं तस्वीरों में तारीकी को रोशन तर बनाता हूं, मक्खी उनमें नहीं रखता अगर मैं घर बनाता हूं। लहू फिर कैनवस की आंख से भी होगे। जंग के जगह पे खड़े हैं हमेशा से, 70 बरस हो गए हैं। पाकिस्तान और इंडिया, ये खित्ता, यहां पर बसने वाले अरबों इंसान सिर्फ एक मसला कश्मीर की वजह से हमेशा जंग के दाने पर खड़े हैं कि नस्ल आइंदा से आंखें न मिला पाओगे, अपने चेहरे से भी खौफ आएगा, डर जाओगे। और कह रहे हैं
کہہ رہے ہیں یہ فریقین سے دنیا والے جنگ کی آگ جو بھڑکاؤ گے پچھتاؤ گے. بہت خوبصورت منصور ساحر صاحب آپ سے مخاطب تھے، اور اس کے بعد میں خوش آمدید کہتا ہوں ہمارے فیروز آباد ٹاؤن کے صدر جناب سردار محبوب صاحب. خوش آمدید آپ کو. اور آپ کے ساتھ ہیں جنرل سیکریٹری فیروز آباد ٹاؤن کے سید علاؤ الدین آغا صاحب، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے درمیان ایک بہت ہی سینئر جرنلسٹ بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیمرہ مین بھی ہیں، اور کچھ کہیں مجھے نظر آتا ہے سماجی خدمات بھی انجام دیتے ہیں بھرپور انداز سے، اور سیاست بھی کہیں نظر آتی ہے. جناب ہمارے درمیان موجود اے پی پی کے نمائندے صدیق سنگھار صاحب، ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، جو اتنا جانتے ہوں جتنی یہ جانتے ہیں. کشمیر سے ان کا والہانہ لگاؤ، ان کی محبت، ان کا پیار آپ کو ان کے لفظوں میں بھی چھلکے گا. اور اب ماشاءاللہ وہ کتاب کی طرف بھی گامزن ہیں، اور بہت سے اہم کام وہ کر رہے ہیں. آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں گورننگ باڈی کے ممبر بھی ہیں جناب ہمارے بشیر سرجوزئی صاحب. معزز خواتین و حضرات، بہت شکریہ. آج آپ سارے پاکستان کے عوام کے ساتھ ہم آواز ہو کر ہماری ریاست اور ہماری ریاست میں قید لوگوں کا نام لے رہے ہیں، ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں، یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں. پورے پاکستان کی عوام فکر مند ہے وہاں کے لوگوں کے لیے، لیکن افسوس کن امر یہ ہے کہ پاکستان کے حکمرانوں نے عوام کو اس مسئلے کے حوالے سے کبھی بھی صحیح بات نہیں بتائی. اب یہ وجوہات کچھ بھی ہو سکتی ہیں. ہم اہل کشمیر والے یہ سمجھتے ہیں کہ جو انہوں نے کشمیر کی تاریخ پڑھی ہوگی، ہماری سب سے قدیم کتاب ہے راج ترنگنی، اس کے مصنف لکھتے ہیں کہ کشمیر ایک پیالہ نما ایک وادی تھی، جو پانی ایک پیالہ تھا جو پانی سے بھرا ہوا تھا، تو ایک دیو کا ادھر گھر تھا، بسیرا تھا. وہ پھڑ آیا تو وہ پیالے کا ایک طرف جو ہے وہ ٹوٹ گیا، پانی بہہ گیا. وہ انداز نہیں اپنایا کہ جہاں کشمیر کے لوگوں کو اس نعرے کی عوض میں ان کا جو ظلم، جو بربریت، جو تشدد ہو رہا ہے، اس سے ان کی نجات حاصل ہو. 24,000 خواتین بیوہ ہو گئیں، ہزاروں بچے یتیم، اور یہاں ہماری بہنیں بیٹھی ہیں جن کی اولادیں ہیں، وہ سمجھتی ہیں کہ ان کے سامنے یا ان کے سروں سے چادر چھین کے کوئی باوردی اسی چادر میں اس کے بیٹے کا منہ ڈھانپ کے لے جائے اور اس کو وہ واپس کبھی بھی نہ آئے، تو اس ماں کا کیا حشر ہوتا ہے. ہماری کشمیر کی عورتیں، ہم صوفیزم کے قائل ہیں کشمیر کے لوگ، ہمارے کرنے والے وزیر اعظم زیادہ عرصہ زندہ نہ رہ سکے. 1990 میں سردار محمد ابراہیم خان بانی صدر تھے آزاد کشمیر کے. انہوں نے قاضی صاحب سے کہا کہ کوئی ایسا دن ہمارے نام مخصوص کریں. قاضی صاحب بہت متحرک لیڈر تھے، انہوں نے اپیل کی اور سارے پاکستان نے اس پہ لبیک کہا، اور آج تک ہر سال یوم یکجہتی کشمیر بنایا جا رہا ہے. 1931 کے علامہ اقبال کے کشمیر یوم یکجہتی اظہار کشمیر، اور یہ جو 30 سال سے اظہار یکجہتی کشمیر بن رہا ہے، اس میں یہ فرق ہے کہ اس وقت برِ صغیر کے مسلمانوں نے کشمیر کے لوگوں کو بنیادی حقوق دلوائے. اپنے ٹیبلوں میں کشمیر کی صورتحال کو بیان کر رہے ہیں، لیڈر تقریریں وعدے کر رہے ہیں، لیکن کچھ نہیں ہو رہا. موجودہ ابھی جو تازہ پوزیشن ہے کہ آپ لوگوں نے یہ معروف صحافی حامد میر صاحب کا جو کلپ آیا جماعت اسلامی کی جو کشمیر کانفرنس سے پرسوں انہوں نے خطاب کیا ہے، اس میں جو انہوں نے اظہار کیا ہے وہ بہت تشویشناک ہے.
میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ تو دھوکہ ہو ہی رہا ہے. پاکستان ہے جس کو ہم نے نہیں مانا, کشمیر کے مجاہدوں نے نہیں مانا. اس وقت یو این او کی پہلی ریزولوشن جب پاس ہوئی 5 جنوری 1948 میں, اس طرح آگے نہیں بڑھایا جس طرح لوگوں کی تحریک آزادی کو حق کی بنیاد پر آگے بڑھایا جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر سے میرا ایک رشتہ ہے, وہ اس لیے کہ کشمیر تاریخی طور پر وادی سندھ کا حصہ ہے. میں اس کو کہہ سکتا ہوں کہ تاریخی طور پر وہ وادی سندھ کا انٹیگرل پارٹ ہے. یہ وادی کشمیر سے شروع ہوتی ہے بحیرہ عرب تک, یہ انڈس ویلی ہے. لیکن اس رشتے کی بنیاد پر بھی میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ وہ ہمارے ساتھ شامل ہو. میں اس رشتے کی بنیاد پر سندھیوں کو بھی مجبور نہیں کر سکتا کہ انہیں طاقت کے زور پر اس ریاست میں رکھا جائے, یا بلوچوں کو طاقت کے زور پر رکھا جائے, یا پنجابیوں کو طاقت کے زور پر رکھا جائے. جو رضاکارانہ طور پر رہے گا وہ آپ کا ساتھی ہے. آپ اپنے ملک میں لوگوں کے بنیادی حقوق پامال کرتے ہیں اور انٹرنیشنل فورمز پر جا کر کہتے ہیں کہ کشمیر میں بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. کس منہ سے جا کے آپ کہتے ہیں؟ آپ اپنے لوگوں کو یہاں گم کر رہے ہیں. آج بھی سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ لوگوں کا کیس تھا, اور آپ کہتے ہیں کہ کشمیر میں لوگ لاپتہ ہو گئے ہیں, ان کو مار دیا جاتا ہے. آپ کس منہ سے بات کرتے ہیں؟ کشمیر پہ بات کروں گا میں, جو میں یہاں لاپتہ لوگوں کی خاطر لڑا ہوں, جو یہاں میں پاکستان کی قوموں کے حقوق کی خاطر لڑا ہوں. میں پاکستان کو, پاکستان کی مختلف قوموں کے قومی وطن ہیں یہاں پہ, ان کا وجود تسلیم کرتا ہوں, ان کا حق تسلیم کرتا ہوں. وہ اگر پاکستان کی فیڈریشن میں رہنا چاہتے ہیں تو یہ ان کا حق ہے, نہیں رہنا چاہتے تو یہ ان کا حق ہے. آپ نے خراب کیا معاملے کو. آپ ملک میں ماشاءاللہ لگاتے ہیں اور جا کے کہتے ہیں کہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے. آپ لوگوں کے بنیادی حقوق سلب کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے. برباد کر کے رکھ دیا آپ نے کشمیریوں کو. اس جنت نظیر علاقے کو خون میں نہلا دیا آپ لوگوں نے. شرم آنی چاہیے, یہ ڈرامے بند ہونے چاہیے. کشمیر کا ایشو آپ پاکستانی اٹھا سکتے ہیں, سول سوسائٹی اٹھا سکتی ہے. اس سے پہلے کہ میں کچھ کہوں, میں شکریہ ادا کرتا ہوں آصف شرمیلا صاحب کا, جنہوں نے 5 فروری کے حوالے سے کشمیر ڈے کے حوالے سے تقریب منعقد کی اور ہم سب کو کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کا موقع دیا. صدر مجلس, مہمان خصوصی اور دیگر دوستوں ساتھیوں, آصف شرمیلا خود جرنلسٹ ہیں تو انہوں نے ایک صحافیوں کی قطار لگا دی, اور میرے سینئر دوستوں نے, صحافیوں نے جو کشمیر کے اوپر روشنی ڈالی, جو کشمیر کے حوالے سے خیالات کا اظہار کیا, جو کشمیریوں کی نمائندگی کی, تو اس وقت اب میری وہ باتیں جو ہیں وہ ایک میرا خیال ہے چراغ دکھانے کے متفق ہوں گی. دوستوں اور ساتھیوں, میں ان تمام جو میرے سینئر دوستوں نے باتیں کی اس سے تھوڑا ہٹ کے میں بات کروں گا, کیونکہ یہ تمام باتیں ہو چکی ہیں. اصل میں 1947 سے لے کر آج تک کشمیر کا جو ایشو ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ 1947 سے لے کر آج تک کشمیر ایشو پاکستان کی حکومت نے لڑا ہی نہیں ہے. اور جو تھوڑا بہت شور شرابہ رہا ہے, تھوڑا بہت انٹرنیشنل فورم سے باتیں ہوئی ہیں, وہ صرف اور صرف اس لیے ہوئی ہے کہ چائنا کے پریشر پہ ہوئی ہے, چائنا کے دباؤ پہ ہوئی ہے. نہیں تو ہم آزاد کشمیر کا یہ جو چھوٹا سا حصہ ہے, میرا تعلق بھی جیلم سے ہے, جیلم اور آزاد کشمیر جڑے ہوئے ہیں. یہ چھوٹا سا جو حصہ ہے, جو ہم ایک لمبی سی پٹی ہے جس کا میں پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ ہم نے منتخب بنائے ہوئے ہیں, وہ بھی چلا جاتا. چائنا کشمیر
जो है वो चाइना के ऊपर है, और यहां पर ये कुव्वतें काम कर रही है, इंटरनेशनल कुव्वतें अमेरिका समेत, कि ये आजाद रियासत बन जाए और यहां अमेरिका आकर बैठ जाए और चाइना पे नजर रखे। आज सी पे के हवाले से हम चाइना कर रहे हैं। मैं 1947 की बात कर रहा हूं, और चाइना में इस पर फंडिंग देता है, चाइना प्रेशर देता है, चाइना दबाव देता है कि चाइनीज तो वहां लड़ नहीं सकते ना, वो चाइनीज नजर आ जाएंगे। तो पाकिस्तान के लोग खड़े हुए हैं। तो इसी तरीके से हमारे दोस्तों ने, साथियों ने यह बात करी कि हम इंटरनेशनल फोरम पर भी नाकाम हैं, हम हर जगह पे नाकाम है, हर हुकूमत पे नाकाम है, हर प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर स्पीच करते रहे मगर इल्मी दें। ये अदब 2 है, ये अदब 2 मिसाइल की वजह से ये हमला करने के लिए इंडियन फौजें सोच रही हैं। ये पाकिस्तान के जिन लोगों ने, पाक फौज समेत साइंसदानों ने अदब 2 बनाया, उसकी वजह से, ये पाकिस्तान की गवर्नमेंट की वजह से फौजें रुकी हुई नहीं इंडिया की। थैंक यू वेरी मच। आके बैठे, हाँ यहाँ बैठे, इधर बैठेगा, इधर बैठ जाओ। नज़ीर लगारी बहुत बड़े आदमी हैं, बहुत बड़ा काम है, और इस मुल्क की सियासत को बहुत, इससे बेहतर कोई नहीं समझता। तो मसला यह है कि कश्मीरियों ने बहुत अच्छा, इत्तेफाक नहीं है ये जेनेटिकली, ये बात ये है कि मैं भी कश्मीरी हूँ, मैं सैयद अली हमदानी की ज़ाहिर औलाद में से हूँ, और हजरत बल पे उनकी ज़ियारत है, और वहीं से हिजरत करके जैसे और आए हम भी आए, तो हमने इसको अबंडेंट करके रखा हुआ है। और हमने सच्ची बात यह है कि जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है उसके अंदर जो सूरत हाल होती है, उसके वक्त के तकाजे के तहत कश्मीर की पॉलिसी हमारी चलती है। तकरीरों में, कागजों में, ज़बानी तौर पे तो हमारी पॉलिसी चलती रहती है, बट प्रैक्टिकली जो आपको पता है, बेगर इज नॉट ए चूजर। जो भिखारी होता है ना, वो डिमांड नहीं कर सकता। और आपको पता है कि आप दुनिया के मारूफ भिखारियों में शामिल थे, लेकिन मोदी शायद हमारा दोस्त है कि वो 2 कौमी नजरिए को उसने सच्चा साबित करके दे दिया कि वाकई में मुसलमान इस मुल्क में नहीं रह सकते थे। वरना हमारे यहाँ लोगों ने किताबें लिखी कि पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए था, और मुतहदा हिंदुस्तान के मुसलमान हम 50 करोड़ होते और हम इंडिया पे कब्जा कर लेते, और ये मसला है। लेकिन आज़ादी, जिन्होंने गुलामी नहीं देखी उन्हें आज़ादी की कोई कद्र नहीं। आपके बुजुर्गों को कद्र है, आपके बाप दादा जो हिजरत करके आए, आप समझते हैं कि ये जो है ऐसा ही होता है। आज हिंदुस्तान में मेरी बात होती रहती है, मैं इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में आज मैं उनसे डिजिटली भी राब्ते में हूँ। आप सोच नहीं सकते कि उनका हाल क्या है। जो बड़े बड़े सेकुलर हमारे वहाँ रह गए थे, उलमा और स्कॉलर, इंटेलेक्चुअल। जनाब नज़ीर लगारी साहब, आप सबकी पुरजोर तालियां। बहुत शुक्रिया। ये तो अहमद शाह साहब की अहबाब नवाजी है कि वो इतना बड़ा करम करते हैं। कश्मीर से तो मेरा ज़ाती एक ताल्लुक़ है। कश्मीर के पहले सदर सरदार इब्राहीम साहब से लेकर और आखिरी सदर सरदार मसूद ख़ान तक सबसे किसी न किसी तरीके से हमारा ताल्लुक़, निस्बत और उनके साथ मुलाकातें, बातें, और कश्मीरी लीडरशिप जितनी भी है। मकबूल बट साहब के आखिरी खतूत जो हैं वो मैंने देखे थे, जो उन्होंने लिखे थे अपना जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के दोस्तों को। जब तिहाड़ जेल में उन्हें फांसी दी गई थी तो उनके 5 दिन पहला जो ख़त उन्होंने लिखा था वो मेरे पास आया था और हमने उसको उस वक्त छापा भी था। तो कश्मीर की बहुत सी दोस्तों के साथ के.एच. खुर्शीद साहब और के.एच. खुर्शीद साहब और सरदार इब्राहीम साहब के अलावा जो और रहे हैं, ब्रिगेडियर हयात साहब रहे, सरदार सिकंदर हयात रहे, मुमताज़ हुसैन राठौर रहे, सरदार खान अब्दुल हमीद खान रहे, और उनके अलावा साहिबजादा इसहाक ज़फ़र, ये और मियाँ ग़ुलाम रसूल और बहुत से लोग। और उधर मीर वाइस से भी हमारी न्याज़मंदी है और उनसे कभी हमारा राब्ता होता है।
عبدالغنی لون صاحب سے بھی ہمارا کبھی کبھی رابطہ ہو جایا کرتا تھا، سجاد اور ان کے بھائی، ان کے ساتھ بھی ہمارا انٹریکشن کبھی رہا ہے، اور اب تو بہت زیادہ خراب حالات ہیں۔ میں جناب احمد شاہ صاحب کا شکر گزار بھی ہوں، اور انہوں نے ایک خاص بات بھی کی ہے کہ کبھی کبھی چیزیں اپنا جسٹیفیکیشن کرتی ہیں۔ پاکستان نہیں جانتے، آج میں دیکھتی ہوں تقریریں کرنا بھول جرات کی بات ہے۔ میں صداقت غوری کی بات کو سیکنڈ کرتی ہوں، تصدق غوری سینئر صحافی تو یہ بعد میں بنے، مگر یہ اسٹوڈنٹ لیڈر رہ چکے ہیں۔ ان کے اندر جرات، سوچ سمجھ اس لیے آئی کہ یہ ایک اکیڈمی کے لیڈر رہے، یہ لوگوں کو فیس کرتے گئے اور مقدمے لڑتے چلے گئے۔ آج اگر آپ پاکستان کا مقدمہ، کشمیر کا مقدمہ اگر جا کر انٹرنیشنل بیس کے اوپر ہمارا پرائم منسٹر لڑتا ہے اور UN کے در و دیوار ملتے ہیں، تو اس کا سارا بینیفٹ پاکستان کو ہی نہیں پوری اسلامی دنیا کو ملتا ہے۔ میں عمران خان کی بہت ساری پالیسیز کے خلاف ہوں، بہت ساری پالیسیز کو نہیں مانتی، مگر اس کے اندر میں یہ بھی کہتی ہوں کہ پاکستان کے اداروں کا بھی قصور ہے۔ آج جو بیوروکریسی یہاں پر بیٹھی ہوئی ہے، آج جو لوٹ مار چل رہی ہے، آپ نے ملیحہ لودھی جیسے یہاں پر لگائے ہوئے تھے سفیر، یہاں میں سیکنڈ کرتی ہوں کہ سفیر ہونا چاہیے تو وہ کشمیر کا ہونا چاہیے، سفیر ہونا چاہیے تو وہ پاکستان کا وہ ذمہ دار شہری ہونا چاہیے۔ میں مخالفت کرتی ہوں آج بھی جو یہ انہوں نے ڈبل شہریت کا الیکشن کی بات کی ہے، وہ باہر بیٹھے ہوئے ہمارے درد کو کیا جانیں گے؟ درد تو وہی جانے گا جو اس گلی محلے کا ہے، وہی اس چیز کا مقدمہ لڑ سکے گا۔ اس لیے کشمیری کو ضرور لڑنا چاہیے، بالکل اس کو بھی سیکنڈ کروں گی کہ پرائم منسٹر الگ الگ نہیں ہونے چاہیے، کشمیر ایک ہے تو پھر ایک ہے، لڑنا ہے۔ تو آج اگر میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتی تھی کہ 1940 سے لے کر اگر ہم دیکھتے ہیں تو آج 370 آرٹیکل 835 کو ختم کر دیا گیا، اور اس لیے ختم کر دیا گیا کہ آپ کو وہ الجھانا چاہتے ہیں، آپ کی تمام قوت کو وہ ظاہر کرنا چاہتے ہیں۔ سینئر صاحب پارٹی کا ممبر بھی رہا ہوں کراچی پریس کلب کا۔ سر آج جو پروگرام ہوا اندر، اور کل جو 5 فروری ہے تو یوم کشمیر کے حوالے سے، شہدائے کشمیر کے حوالے سے آپ کے کیا تاثرات؟ دیکھیے پاکستان جو پہلی بات یہ ہے کہ بڑا زبردست سیمینار ہوا، اور یہاں پہ آج مختلف قسم کے دانشوروں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، سیاسی لیڈران نے بھی کیا اور دانشور بھی آئے، سینئر صحافی بھی تھے، اور کافی چیزیں جو ہیں اس سیمینار میں جو ہیں وہ نئی چیزیں تھیں، جو پہلے جو باتیں نہیں کی گئی کہیں بھی، وہ یہاں پہ جو ہے وہ زیر غور آئی اور زیر بحث آئی۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اب کشمیر بڑا نازک، مقبوضہ کشمیر بڑا نازک مرحلے میں داخل ہو گیا ہے، اور ہندوستان نے اپنی بربریت میں بہت بڑا اضافہ کر دیا گیا، اور جس طرح اسرائیل نے فلسطینیوں پہ ظلم کے پہاڑ توڑے ہیں، اسی طرح اس وقت جو ہیں وہ ہندوستان نے بھی اپنے مظالم میں اس سے بڑھ کر اضافہ کر دیا ہے، اور یہ جو کشمیر کو اپنی یونین میں شامل کر رہے ہیں کیا گیا ہے، مجھے افسوس ہوتا ہے کہ عالمی برادری نے اس پہ کوئی خاص رد عمل ظاہر نہیں کیا ہے۔ عالمی برادری اور دنیا یہ جانتی ہیں کہ ہندوستان نے جو بربریت کی ہے، اور ہندوستان ایک جیل کی صورت اختیار کر گیا ہے، اور جہاں پہ جو دیگر اقلیتوں کے ساتھ بھی بڑے مظالم کیے جا رہے ہیں، اور یہاں پہ پاکستان کے مقابلے میں ہندوستان میں آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ کوئی بھی اقلیت جو ہے اس کو تحفظ حاصل نہیں ہے، اور مقبوضہ کشمیر میں تو بربریت کی انتہا ہے، اور آئے دن جو ہے وہ نوجوانوں کو قتل کیا جاتا ہے، تشدد ہراساں کیا جاتا ہے، اور جیل بھیجا جاتا ہے۔ تو عالمی برادری کو، خاص طور پہ اقوام متحدہ کو، اپنی غیر جانبداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور جو چارٹر ہیں اس کے مطابق کشمیر کا مسئلہ حل کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، ماشاءاللہ اسپیکر رہی، ذرا تھوڑا سا اس کے حوالے سے اور آج کے حوالے سے تھوڑا سا ہمیں گائیڈ کیجیے گا۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا اور آپ کے چینل کا کہ ہماری آواز کو اٹھا رہے ہیں۔
आज शोहदाए कश्मीर को उनके लिए ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया गया था। यहाँ पे आसिफ शर्मिला साहब की तरफ से ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया गया था। मैं समझती हूँ कि कश्मीर अटूट अंग है पाकिस्तान का, शहर अंग है पाकिस्तान की, और यकीनी तौर पर इसके मुकदमे को हमें बहुत सीरियसली लड़ना पड़ेगा। कश्मीर के लिए मैं सिर्फ अपने सब लोगों को एक मैसेज करना चाहती हूँ कि इंटरनेट हो या कोई भी आपके पास ऐसा प्लेटफॉर्म हो जहाँ से कि आप कश्मीर के मसाइल को उजागर कर सकते हैं, इसकी लड़ाई को लड़ सकते हैं, इसको आपको उठाना पड़ेगा। पूरी दुनिया के अंदर अगर उन्होंने 700 फेक अपनी वेबसाइट्स बनाई हैं भारत ने जो दहशतगर्द है, तो उसको काउंटर करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए, उस लड़ाई को, क्योंकि आज मीडिया वॉर है, आज आपको मीडिया के ऊपर लड़ना पड़ेगा। तो मैं पाकिस्तान के और पूरी दुनिया के अमन पसंद लोगों से ये अपील करती हूँ कि आपके सामने नरेंद्र मोदी है मौजूद, उसकी वहशियाना और उसका जुल्म बर्बरियत जो है वो भी आपके सामने है। लिहाजा आप सबको चाहिए कि यक ज़बान होकर कश्मीर के और फ़लस्तीन के मजलूमों के लिए आप आवाज़ उठाएं। यूएनओ का इम्तियाजी सलूक जो है, आलमी इदारों का इम्तियाजी सलूक जो है, वो मुसलमानों को साफ साफ बता रहा है कि वो ईमानदारी के साथ अपने इदारों के साथ काम नहीं कर रहे। कानून कुछ और है, वहाँ पे लॉज कुछ और है, और उनका अमल जो है वो उसके बिल्कुल बरखिलाफ है। तो हम यहाँ पर तंबीह करते हैं यूएनए के तमाम आलमी इदारों को, तमाम आलमी इदारों को, चाहे उसमें ह्यूमन राइट इंटरनेशनल हो या उसके अंदर जेनीवा के लोग हों या कोई भी हो। जेनीवा का मुआहिदा मौजूद है, हर चीज़ करारदादें मौजूद हैं, फिर उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो रहा? तो लिहाजा, और असम्बलियाँ, आपने मुझसे कहा कि स्पीकर की बात करें, तो स्पीकर का जब हमारा दौर था, परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था, तो यहाँ पर बड़े बड़े करारदादें पास हुई। पाकिस्तान को पूरी दुनिया पर एक इज्जत, वकार और बराबरी की बुनियाद के ऊपर लिया गया। मगर इस वक्त मैं देख रही हूँ कि सिवाय आपस में तू मैं के और अपनी अपनी जो चोरी की है, जो डाका मारा है पाकिस्तान के ऊपर, उस इमलाक को, अपने क्राइम को छुपाने के लिए सिर्फ पाकिस्तान में बहरान पैदा किया जा रहा है। इस वक्त पाकिस्तान की आवाम को मैं ये कहना चाहती हूँ कि उठो और इस बहरान को तुम खुद ख़त्म कर दो, जिनको तुम जानते हो, क्योंकि पाकिस्तान को बने हुए सिर्फ 70 या तकरीबन 72 साल हुए हैं और इतना ज़्यादा टाइम नहीं गुजरा है, मगर इनकी करप्शन आपकी नज़रों में, जो गली मोहल्ले के अंदर कल तक जिसके पास खाना खाने को नहीं था, चाय पीने को कुछ नहीं था, घर नहीं था, आज वो 40-40 एकड़ के घरों में किस तरह से आबाद हो गए, या उनके पास इस कदर जायदाद कहाँ से आ गई कि दूसरे मुल्कों के अंदर जाकर उन्होंने महल खरीद लिए। ये पाकिस्तान के उस बच्चे का हक है जो आज नंगे पैर है, जिसके पास स्कूल नहीं है, जिसके पास गुर्बत की इंतहा लग गई है। दूसरे नंबर पर आप धोखा नहीं दे सकते पाकिस्तानी कौम को। लिहाजा मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस वक्त अगर कोई ईमानदार इदारा है तो वो पाकिस्तान फ़ौज है। अभी आज जैसे हमने इसका गजनवी का कामयाब मिसाइल का हमने तजर्बा किया और वो पूरी कौम को उसकी मुबारकबाद है, इसी तरह से ये जो एटमी पावर है पाकिस्तान, इसकी हिफाजत करनी होगी। और एक प्लेटफॉर्म पे आ जाओ। यहाँ पर मैं ये कहूँगी कि जैसे जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने पाकिस्तान के मुकदमे लड़े थे और वो एक दबंग पर्सनैलिटी थी, सच्ची पर्सनैलिटी थी, जिसने कारगिल में बहुत आगे जाकर मारा था, मगर खुदा के लिए ऐसे वजीर आज़म, ऐसे पॉलिटिकल लीडरों से आपको निजात हासिल करनी होगी जो जेनीवा जाकर या अमेरिका जाकर या किसी भी ताकत के आगे जाकर अपने कुछ मफादात हासिल करने के लिए पाकिस्तान का सौदा करते हैं। तो उसको आप कभी कबूल नहीं करें और अपनी जंग को शुरू करें। हमारी लड़ाई सोशल ईवल, मोदी जो मूजी तरीन इंसान है, उसके खिलाफ चल रही है। बहुत शुक्रिया मैम। इंसानी फरीज़ा है। मैं समझता हूँ कि दुनिया भर में जितने भी मज़लूम लोग हैं या जो भी अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, हमें इंसान के तौर पर उनकी हिमायत करनी चाहिए। कश्मीरी जो हैं वो अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, आज़ादी उनका हक़ है, बुनियादी हक़ है। कश्मीर उनका कौमी वतन है और हम उनके काज की हिमायत करते हैं। आसिफ शर्मिला साहब
को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छा प्रोग्राम मुनक़िद किया और यहाँ जो तकारीर हुई मैं समझता हूँ कि ये जो है आवाज़ कहीं ना कहीं ज़रूर पहुँचेगी और इस तरह का सिलसिला 5 फरवरी के बाद भी जारी रहना चाहिए। इंशाअल्लाह सर, बहुत शुक्रिया। लीडर पीटीआई सिंध असेंबली, मैं यहाँ पे तमाम लोगों को दावत देता हूँ कि कल 5 फरवरी जो यौम कश्मीर बन रहा है, जो यौम यकजहती बन रहा है कश्मीर में, वो पुरजोर तरीके से मनाएं और ये दुनिया को मैसेज दें कि तमाम पाकिस्तानी कश्मीरियों के साथ हैं। बिलाल साहब, ये कोई मैसेज आया हो इमरान खान साहब का, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब का काम तो इमरान खान साहब ने, कोई शक नहीं है इसके अंदर कि इमरान खान साहब ने कश्मीर के हवाले से अभी तक 2.5 साल में जितने इकदाम उठाए उसको तो अप्रिशिएट करना चाहिए। आप क्या कहेंगे कराची के हवाले से कल के यहाँ पे कल किस तरह को प्रोग्राम और कैसे होने चाहिए? देखिए, इमरान खान साहब जो प्राइम मिनिस्टर हैं, इन्होंने जिस तरह यूएनओ में और हर इंटरनेशनल फोरम में जिस तरह कश्मीर का मुकदमा हो या आपका फ़लस्तीन में का मुकदमा हो, वो एक इंटरनेशनल सफ़ीर बन कर आए, इंटरनेशनल लीडर बन कर आए हैं। इसी सिलसिले में कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 5 फरवरी को एक अजीम शान रैली का इनेकाद कर रही है। इसमें आपके चैनल के तवज्जुह से सबको दावत देना चाहता हूँ कि कल 3 बजे इंसाफ हाउस से हमारी जो रैली है उसमें शिरकत करें और ये दुनिया को मैसेज पहुँचाए कि हम तमाम पाकिस्तानी कश्मीरियों के साथ हैं, उनके साथ खड़े हैं और उनका कभी साथ नहीं छोड़ेंगे और हमारे लिए उनके लिए एक हमारे दिलों में एक ख़ास मोहब्बत और एक ख़ास अहमियत है उनके लिए। इंशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया बिलाल भाई। मैं खुद मोहम्मद जावेद पारिक, ब्यूरो चीफ 29 न्यूज़ कराची।